चले 27वीं तरमीम के बहाने मियां नवाज शरीफ साहब का हमें चेहरा पार्लियामान में देखने को मिलेगा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं तस्मीन जावेद और यह है खबर से तस्दीक तक। 27वीं तरमीम का चर्चा है इस वक्त पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सीईसी की मीटिंग कराची में जारी है। अभी शाज़िया मरी साहिबा का मैंने बयान पढ़ा, उन्होंने मीडिया से टॉक की। उन्होंने कहा कि 18वीं तरमीम पे किसी भी सूरत में हम जो है कोई मसलिहत का शिकार नहीं होंगे। कल बैरिस्टर अकील मलिक हमारी जो आज के प्रोग्राम में मेहमान है, मुनीज़ जहांगीर साहिबा, उनके प्रोग्राम में गए थे, जो कि वज़ीर मुमलिकत है। उन्होंने कहा है कि 18वीं तरमीम के हवाले से बातचीत हो रही है, लेकिन इसको हम रोल बैक करने का सोच भी नहीं सकते। लेकिन और दीगर मामला पर ब्रॉडर कंसेंसस बनाने की कोशिश की जा रही है। तरमीम का सीजन है और पिछले साल भी अक्टूबर में तरमीम आ गई थी, अब नवंबर में आ रही है। और कहा यह जा रहा है कि काबीना में ज़राए के हद तक ये खबर है पेश कर दिया जाएगा, और जब ये ड्राफ्ट पेश कर दिया जाएगा वहां से अप्रूवल हो जाएगी और फिर सेनेट के अंदर इसको पेश किया जाएगा। सेनेट में इत्तला यह है कि हुकूमती इत्तेहाद को 3 मजीद वोट्स दरकार है। तो JUIF की 7 सीट्स हैं और भी ANP का भी है, तो हो सकता है स्मूथ सेलिंग हो जाए सेनेट से। लेकिन अभी आपने देखा कि मौलाना फजल रहमान साहब से बिलावल साहब की कुछ मुलाकातें हुई 2 हफ्ते पहले, और फिर हमने ये देखा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी अपने मसल्स को फ्लेक्स कर रही है कि किसी तरह से फजल रहमान साहब उनके ही साथ रहे। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की इस वक्त अनफॉर्चुनेटली कहीं ना कहीं कोई हैसियत नजर नहीं आ रही कि किस तरह से वो रेजिस्ट कर सकते हैं, क्योंकि वो कह रहे हैं कि हम पूरी तरह से 27वीं तरमीम को कबूल नहीं करेंगे। उन्होंने यहाँ तक कहा कि हमने नेशनल असेंबली में जो दरखास्त दी हुई है कि भाई अपोजिशन लीडर को जो है अपॉइंट कर दिया जाए स्पीकर साहब को, अभी तक वो भी नहीं हो रहा। महमूद खान अचकज़ई साहब को उन्होंने नाम दिया हुआ है। तो बाय द वे ये जो मैंने लिंक बनाया है इसका इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से भी ताल्लुक है, क्योंकि 27वीं तरमीम में उसके हवाले से भी कुछ जो है मामलात में ट्वीक्स आ सकती हैं। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग मैटर है। आर्टिकल 243 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, इस वक्त सबसे ज्यादा फोकस इस पर है कि फेडरेशन के पास कमांड है आर्म फोर्सेस की, और कमांड मतलब उनके रेगुलेशंस के हवाले से, लेकिन जो कमांड है वो प्रेसिडेंट के पास है। इस पर स्पेकुलेशंस ही की जा रही है, क्योंकि नेशनल सिक्योरिटी का मसला इसको कहा जा रहा है कि अभी इस पर बातचीत नहीं हो सकती, और जब तक स्टैंडिंग कमेटी में डेलिब्रेशन नहीं होंगी तो कोई बात नहीं आएगी। बहरहाल इस पर हम ज्यादा मजीद इसके तफसील से बात नहीं करेंगे, क्योंकि वाकई इस पे जो है स्पेकुलेशंस की हद तक हमारे पास खबरें। लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब ने बहुत इंटरेस्टिंग बयान दिया, जो कि डिफेंस मिनिस्टर है, जो कि इस वक्त इस्तांबुल में है। और बाय द वे ये भी आपको बताता चलूं कि अभी चमन बॉर्डर के अंदर भी अफगानिस्तान की तरफ से फिर से सीज फायर की वायलेशन भी हुई है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में ख्वाजा आसिफ साहब ने ये बात कही थी कि डिफेंस जो मामलात है या डिफेंस के जो कंडीशंस है वो चेंज हो रहे हैं, और हो सकता है तो आर्टिकल 243 के हवाले से अगर कोई ऐसी तब्दीली आती है तो वो सिर्फ जंगी मामलात में उसको देखना चाहिए, नेशनल सिक्योरिटी के मसले पे हवाले से उसको देखना चाहिए। इस मामले पे बात करते हैं, हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर एनालिस्ट हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, मुनीज़ जहांगीर साहिबा। बहुत शुक्रिया आपका मैम। ये बताइएगा, कल मैंने आपका इंटरव्यू देखा, आप जस्टिस बैरिस्टर अकील मलिक साहब वज़ीर मुमलिकत आपके प्रोग्राम में आए थे। आप उनकी गुफ्तगू से मुतमईन रहीं कि वाकई हुकूमत जो है अच्छे कॉज के लिए तरमीम लाना चाह रही है, या कहीं ना कहीं कोई और मामलात हैं? देखिए, हमने देखा है कि हुकूमत जब भी तरमीम लाती है तो वो हम सिविल मिलिट्री रिलेशन जो है उसे मजीद बिगाड़ का निशाना बनते हैं। और हमने पिछली दफा भी ये देखा था कि देखिए ये अगर ये 26वीं आईनी तरमीम जब लेके आए थे और कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनाए थे, वो जाहिर है वो गलत फैसला था, क्योंकि अब जो ये 27वीं आईनी तरमीम लाना चाह रहे हैं उसके लिए कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस को खत्म करके एक कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट बनाना चाह रहे हैं। इसका मतलब ये है कि जो 27वीं आईनी तरमीम के अंदर उन्होंने 26वीं आईनी तरमीम के अंदर उन्होंने जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस बनाए थे वो कामयाब एक्सपेरिमेंट नहीं रहा। तो इससे तो ये वाज़ेह हो गया कि 26वीं आईनी तरमीम उनकी नजर में, हमारी नजर में नहीं, मगर जिन लोगों ने इसको बनाया उनकी नजर में वो कितनी कामयाब हुई और कितनी नाकामयाब हुई। दूसरी तरफ हमने ये देखा है कि कुछ डेडलॉक जो है वो बरकरार है, जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर के हवाले से है। उसके ऊपर ये कहा जा रहा है कि अभी तक जो अपोजिशन है वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को नामजद नहीं करी। अगर वहां पे डेडलॉक मौजूद है तो उसके लिए ये कोई ना कोई तरमीम ला रहे हैं ताकि जो चीफ इलेक्शन कमिश्नर की नामजदगी है उसके ऊपर कोई डेडलॉक जो है वो ना रहे। तो PTI के पास जो एक अपॉर्चुनिटी है कि वो चीफ इलेक्शन कमिश्नर को नामजद करें, वो लगता है ऐसे कि वो खो बैठेगी। जो अहम बात है कि और फोकस करने वाली बात है कि इन तरामीम को नवंबर में ही क्यों लाना है, इतनी जल्दी क्यों है? नवंबर में ऐसा क्या है
कि नवंबर के अंदर ही इस तरमीम को आना है और उसके ऊपर कोई डिस्कशन नहीं होंगे, उसके ऊपर कोई तवील डिबेट नहीं होगी। देखिए जब 18वीं तरमीम आई थी तो तकरीबन 1 साल तक डिबेट होती रही थी। तो अब ये जो तरमीम आ रही है इसको नवंबर में क्यों पास करना है, इसके ऊपर आप जरा गौर से सोचें। और बेनजीर भुट्टो साहिबा, चूंकि हमारे ऊपर इतना सेंसर्स लगे हुए कि पता नहीं आपके प्रोग्राम में ये चल भी पाएगा कि नहीं, मगर मैं आपको ये बता देती हूँ कि बेनजीर भुट्टो साहिबा अक्सर ये बात करती थी कि अगर मुल्क में बज़ाहिर सब कुछ ठीक चल रहा हो, इकॉनमी भी ठीक चल रही हो, कोई पॉलिटिकल अपहीवल भी ना हो, मगर सडनली आपको किसी ना किसी चीज की तरमीम की जरूरत पड़ जाए या कोई इंस्टेबिलिटी आ जाए तो आपको देखना चाहिए कि एक्सटेंशन का सीजन है कि नहीं है। तो यही बात है। और जो आर्टिकल 243 है वो ही सेंटर स्टेज होगा और उसी की वजह से नवंबर के अंदर ही इस तरमीम के अंदर आना है। और जो 243 के अंदर चेंजेस आएंगे उसके अंदर सिविलियन बालादस्ती को मजीद कमजोर किया जाएगा और ज्यादा इख्तियारात दिए जाएंगे आर्मी चीफ को। ठीक है, बहरहाल ये बहुत एक इंटरेस्टिंग नोट है। जाहिर बात है कोई भी मामला होता है सिविल मिलिट्री बैलेंस का, वो रिफ्लेक्शन होती है। आप मतलब मिसाल के तौर पे आइन के अंदर अगर कोई ऐसी तरमीम लाई जाती है तो फिर वो रिफ्लेक्शन ये चीज़ होती है कि कहीं ना कहीं मामला जो है उसको मजीद मुस्तहकम करना लोग चाहते हैं। लेकिन ये जाहिर बात स्पेकुलेटिव बात हो जाएगी अभी कहना, क्योंकि अकील साहब ये फरमाते हैं जो वजीर मुमलकत है कानून के कि ये स्पेकुलेशंस की हद तक ही है, सारी बातें ख्याल सराई की हद तक बात, और नेशनल सिक्योरिटी का मामला है तो मजीद इसमें कोई गुफ्तगू नहीं। देखिए स्पेकुलेशन तो नहीं है ना, क्योंकि वो 243 का तो वो कह रहे हैं कि हम इसके अंदर चेंजेस ला रहे हैं, वो एडमिट कर गए हैं। बिलावल भुट्टो साहब ने उसके ऊपर ट्वीट कर दी है। दूसरा ये कि अकील मलिक साहब ने जो अहम बात की, और ये बड़ी अहम बात थी मेरे लिहाज से, कि वो 245 आर्टिकल 245 से नबी तरमीम ला रहे हैं। अगर आप आर्टिकल 245 को देखें तो उसके अंदर आप आर्म फोर्सेस को सिविलियन पावर के एड के अंदर आप किसी भी सूबे के अंदर तलब कर सकते हैं, जिस तरह इस वक्त खैबर पख्तूनख्वा के अंदर हुआ है। मगर उसके लिए आपको प्रोविंशियल गवर्नमेंट से इजाजत मांगनी पड़ती है और प्रोविंशियल गवर्नमेंट को इनिशिएट करना पड़ता है। मगर वो ये बार बार जो कहते हैं कि जी हम मिलिट्री ऑपरेशन करेंगे और हम बाप भी नहीं होती, किसी का बाप भी हमें रोक नहीं सकता, तो फिर ये जो इस तरह की लैंग्वेज है तो ये हमें ये लगता है कि आर्टिकल 245 के अंदर जो एक प्रोविंसेस का हक बनता है कि वो तलब करे फौज को, वो भी शायद उसको खत्म करना चाहते हैं। मुझे साहब एक सवाल है, बिल्कुल आपने 245 का हवाला दिया है, बहुत इंटरेस्टिंग रही बात। हमने देखा है कि गवर्नमेंट को, जो सूबाई गवर्नमेंट होती है और जो हमारे सिक्योरिटी के इदारे हैं, उनका एक इख्तलाफ रहता है मिलिट्री ऑपरेशंस पे, और जाहिर बात है कन्वर्जेंस ऑफ आइडियाज होना भी चाहिए मुल्क की बेहतरी के लिए, ये सब बात बिल्कुल जरूरी है। लेकिन एक सवाल यहाँ पे पैदा होता है, कल आपके प्रोग्राम में आपने बहुत एक अच्छा नुक्ता उठाया, उसमें ये उठाया कि आपने कहा कि जो बार काउंसिल्स हैं वो अभी ट्रांजिशन पीरियड में है, यानी ये कि जो मेन स्टेक होल्डर्स आप कह सकते हैं, क्योंकि उन्हीं से, उनकी मुशावरत से, कॉन्स्टिट्यूशनल बेंचेस के हवाले से, जजेस के ट्रांसफर्स के हवाले से कोई ना कोई फैसला किया जाएगा। तो उस पर उन्होंने का जवाब था अकील साहब का कि कोई बात नहीं है, अगर वो ट्रांजिशन में भी है तो उनके रिप्रेजेंटेटिव से बात हो सकती है। आपसे मैं ये पूछना चाहता हूँ कि ये सवाल आपने क्यों उठाया था कि ट्रांजिशन पीरियड में है, तो क्या अगर ट्रांजिशन पीरियड में होते तो उनके फीडबैक की कोई अहमियत नहीं होती क्या? नहीं, देखिए आप किसी भी बार यूनियन से अगर उसका ओपिनियन ले रहे हैं तो पहले वो तश्कील देंगे, उनका नोटिफिकेशन होगा और वो वजूद के अंदर आएंगे तो तभी आप उनसे राब्ता करेंगे ना। अगर आप, जिस तरह मैं आपको एक एग्जांपल दे देती हूँ कि आपको बता दिया गया है कि आप इस प्रोग्राम को एंकर करेंगे मगर आपने अपना कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं किया, तो वो कैसे आपसे प्रोग्राम करवा सकते हैं या आपसे कुछ पूछ सकते हैं? तो ये तो एक बड़ी आम सी बात है कि आप इंतजार करेंगे कि वो अपना कमान जो है वो संभाल लें और फिर आप उनको अप्रोच करेंगे और आप उनसे कोई राय लेने के काबिल होंगे। मगर ये देखिए, ये जो स्पीड से कर रहे हैं ना, ये इसके पीछे मैं इसलिए सस्पिशियस हूँ कि अगर कोई चीज अच्छी है और पब्लिक के मुफाद के लिए है तो उसके अंदर आपको स्पीड पकड़ने की क्या जरूरत है? आप तहम्मुल से उस जो भी आप प्रपोजल ला रहे हैं उसके ऊपर आप बहस करें। ये बड़े अहम इश्यूज हैं और इसके अंदर दूरस नताइज होंगे। कई दिहाइयों तक हम इन चीजों को रिवर्स नहीं कर पाएंगे अगर हम चाहते भी हैं कि इसको रिवर्स करना। तो इसलिए ये जरूरी नहीं है कि आप इसके ऊपर भरपूर किस्म की डिबेट करें, ताकि इसके ऊपर पता तो चले कि लोगों के जो रिजर्वेशन है आप उसको एड्रेस कर लें। बार यूनियन वाली बात तो इन्होंने खुद की थी, ये तो किसी ने नहीं कहा था कि आप बार यूनियन से बातचीत करें। मगर जब बार जो काउंसिल में वो तश्कील में ही नहीं आई तो आप कैसे उनके पास जा सकते हैं?
इंटरेस्टिंग। अच्छा मिर्ज़ा साहब, एक आपसे सवाल है, आप क्योंकि खुद आप लॉ प्रैक्टिस करती हैं, ये बताइएगा कि एक कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच आईनी बेंच है और एक आईनी कोर्ट के क़याम की बात की जा रही है। हमारे आवाम को इतना ज़ाहिर बात है अदालती मामलात में क्या होता है, उनको सिर्फ लोअर कोर्ट्स के मामलात का पता जाता, तारीख में तारीख मिलती रहती है। खास अल्लाह से दुआ ये कि कभी ऐसी तरमीम भी आए जो कि एक आम आदमी से भी जुड़ी हुई हो, जो लोअर कोर्ट्स में तारीख उसको मिलती रहती है, उसका केस पेंडिंग चल रहा होता है और लिंगर ऑन कर रहा होता है। आपसे ये सवाल ये है कि आईनी बेंच में और आईनी कोर्ट्स में क्या ये बुनियादी फर्क होगा कि आईनी कोर्ट के अंदर किसी भी जज की तकर्री मतलब 3 साल 4 साल 5 साल के लिए होगी? देखिए, मैं लॉ प्रैक्टिस तो नहीं करती, मगर जाहिर है मैं तालिब इल्म हूँ लॉ की और सियासत की। तो ये मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जो इनका प्लान है वो ये है कि ये कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनाएंगे और उसके अंदर जो रिटायरमेंट एज है वो उसको या 68 या 70 रखेंगे, ताकि उसके अंदर जो रिटायर्ड जजेस हैं वो भी उसके अंदर अकोमोडेट हो जाएं और जो जजेस रिटायर होने वाले हैं, जिस तरह के जस्टिस अमीनुद्दीन रिटायर होने वाले हैं, वो भी उसके अंदर अकोमोडेट हो जाएं। और अगर आप बाकी मुल्कों के अंदर देखें किस किस्म के वहां पे जजेस लगते हैं, तो ये जरूरी नहीं होता कि वहां पे जजेस ही लगे, बल्कि लॉ प्रोफेसर्स को भी लाया जाता है या कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स को भी लाया जाता है। तो ये कोई अनहोनी बात नहीं है, ये बाकी मुल्कों ने भी इसको ट्राइड एंड टेस्टेड किस्म का रूल है। मगर ये जो इस वक्त कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच बने, अगर आप वकीलों से बात करें तो वो ये कहते हैं कि जी इस वक्त तो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच आधा तीसरा आधा बटेर का काम कर रहा है, क्योंकि ज्यादातर जो हमारे पिटिशनर्स आते हैं वो इसी में कंफ्यूज रहते हैं कि क्या ये ज्यूरिसडिक्शन कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच की बनती है या आम अदालत की बनती है, और इसी के अंदर केसेस मजीद डिले होते जाते हैं और जो एक बैकलॉग खत्म करने की बात की गई थी वो तो मजीद बढ़ गया है। तो उसका एक डबल गलत इफेक्ट हुआ है। मगर ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच का आइडिया था, ये हमें बताया जाता है कि JUI फे का था और ये जो एक एक्सपेरिमेंट है ये फेल हुआ है, जिसकी वजह से ये 27वीं आईनी तरमीम के अंदर अब वापस कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट की तरफ जा रहे हैं, जो एक मुतालबा चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में मियां नवाज शरीफ और बेनजीर भुट्टो साहिबा ने मिलकर रखा था। जी जी बिल्कुल, बहुत इंटरेस्टिंग है। बहुत आपका मैं मजीद 5 मिनट और लूंगा। मुझे ये बताइएगा 18वीं तरमीम के हवाले से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो बहुत लगता ही है, अभी शाज़िया मीर साहिबा का एक बयान आया, उन्होंने मीडिया से बात की, CEC की मीटिंग कराची में चल रही है, उन्होंने कहा कि हम 18वीं तरमीम पे कोई मसलहत का शिकार नहीं होंगे। 18वीं तरमीम रजा रब्बानी साहब को आर्किटेक्ट कंसिडर किया जाता है, पीपल्स पार्टी ने इसमें एक बहुत किरदार अदा किया एजुकेशन के हवाले से, और ठीक है पॉपुलेशन के हवाले से हो सकता है पीपल्स पार्टी कहीं ना कहीं गिव एंड टेक के मामला बज़ाहिर लगता है कर, लेकिन NSC जो शेयर है वो इस वक्त पॉइंट ऑफ कंटेंशन बना हुआ है। अच्छा, आपको भी मालूम है कि IMF की जो एक रिक्वायरमेंट होती है, बहुत टेक्निकल बात है आवाम को थोड़ा सा समझाने की हद तक, कि बजट जो प्रोविंशियल मैटर्स होते हैं, प्रोविंशियल बजट होते हैं, उसमें हुकूमत ये तकाजा करती है बजट्स के हवाले से कि आप उसको सरप्लस दिखाएं, उसमें कोई डेफिसिट ना दिखाएं, ताकि हमारे लिए जो ट्रांच मिले वो हमारी ईजी हो जाए। अब वैसे भी 18वीं तरमीम के बाद भी फेडरेशन का तो कंट्रोल है ही सूबों के अंदर जो उनके फाइनेंस के मैटर्स के हवाले से NFC, फिर तो अगर NFC को वैसे ही खत्म कर दिया जाए और फिर वफाक को दे दिया जाए तो उसमें बुरा क्या है? देखिए, बात असल में ये है कि अगर आप 18वीं तरमीम की देखें तो जब 18वीं तरमीम आ गई थी उसके चंद साल के बाद ही ये सियासत राइयां शुरू हो गई थी कि जी वफाक जो है वो गरीब है और सूबे जो है वो अमीर हो गए हैं। मगर अगर आप इकोनॉमिस्ट से बात करें तो वो कहते हैं कि जी वफाक ने अपने लिए बहुत फजूल खर्चियां की हैं, वो खत्म करने को तैयार नहीं है, मगर वो ये कहते हैं कि सूबों का हक हमें दे दो। अब वफाक के बजट से डिफेंस बजट जाता है, तो वो जो पाए है वो मजीद श्रिंक हो गया। तो आप इमेजिन कर सकते हैं कि सबसे ज्यादा तकलीफ किसको हुई है। तो यही एक बहुत बड़ा चैलेंज है किसी भी जमहूरी हुकूमत के लिए, और इसके ऊपर हुकूमतें हमने बनती हुई और बिगड़ती हुई भी देखी हैं कि जब आप वो पेट नहीं भर पाते तो फिर बहुत आपको जो है उसका खामियाजा भुगतना पड़ता है। अब आपको याद होगा कि इसाक डार साहब ने ये प्रपोजल दिया था जब मियां नवाज शरीफ साहब की हुकूमत थी कि जो प्रोविंसेस हैं उनकी बजट के अंदर कटौती होगी। उसके ऊपर आयशा गौस पाशा साहिबा जो पंजाब की फाइनेंस मिनिस्टर थी, उन्होंने अपनी ही हुकूमत को मना कर दिया था। उन्होंने कहा वो पंजाब 1 रुपया भी नहीं छोड़ेगा। तो जो मेरी इतलात है उसके मुताबिक मरियम नवाज साहिबा की भी जो हुकूमत है
وہ اتنا آسان نہیں ہوگا ان کو منوانا کہ جی آپ اپنا شیئر جو ہے وہ چھوڑ دیں. اور دیکھیے صوبے میں آپ کسی بھی صوبے کے اندر چلے جائیں تو بہت مشکل ہوگا وہاں کے چیف ایگزیکٹو کو یہ منوانا کہ آپ کا جو بجٹ ہے آپ وہ چھوڑ دیں اور آپ وفاق کو دے دیں, کیونکہ یہ سمجھا جاتا ہے کہ وفاق بہت فضول خرچی کرتی ہے اور وہ اپنی فضول خرچی کم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, اپنے آپ کو پرائرٹائز صحیح چیزوں کو پرائرٹائز کرنے کو تیار نہیں ہے, پیپل فرینڈلی بجٹ لانے کو تیار نہیں ہے, اور صوبوں کا جو حق ہے وہ مارتی ہے. تو یہ ایک اور بھی میں آپ کو اینگل دکھا رہی ہوں جو لوگ کہتے ہیں. بہت آپ نے انٹرسٹنگ بالکل ایک ڈفرینٹ پرسپیکٹو پیش کیا. آخری آپ سے سوال, ایم کیو ایم پاکستان نے بھی کل ایک اور مطالبہ کیا ہے کہ ٹھیک ہے, ان کا لگتا یہ ہے, ابھی ہمارے ہی چینل میں ایک پروگرام میں انہوں نے, امین الحق صاحب نے غالباً یہ تاثر دے دیا ہے کہ وہ تمام ترمیم کو منوان شاید سپورٹ کر لیں, لیکن انہوں نے کل آج ایسے ایک شہباز شریف صاحب سے ایم کیو ایم کا وفد ملا ہے اسلام آباد کے اندر خالد مقبول صدیقی صاحب کی قیادت میں, تو اس میں شاید بات یہ کی جا رہی ہے کہ بلدیاتی جو معاملات ہیں, بلدیاتی اختیارات کی بات کی جا رہی ہے. پروونشل آٹونومی کی تو بات پہلے آپ کو 18ویں ترمیم میں تو نظر آئی, اب 27ویں ترمیم میں یہ مانگا جا رہا ہے کہ ان کو بھی آٹونومی دی جائے جو لوکل آٹونومی ہے. اور آپ بھی جانتی ہیں کہ آرٹیکل 140 تو کہتا ہے کہ ڈیوالومنٹ آف پاور, لیکن کتنی حیران کن بات ہے اس آئین کے اندر ابھی تک یہ طے ہی نہیں پایا گیا کہ الیکشنز کب ہوں گے بلدیات کے. تو کتنی عجیب صورتحال ہے یہ. جی بالکل, دیکھیے جمہوریت تو تبھی لوگوں تک پہنچتی ہے اور روٹس میں جاتی ہے جب لوگوں کو محسوس ہو کہ جمہوریت ان کے لیے ہے اور جن لوگوں کو انہوں نے ووٹ دیا ہے وہ ان کے روزمرہ کے مسائل حل کر سکتے ہیں. اب دیکھیے پنجاب کے اندر سیلاب آیا, اگر لوکل باڈیز وہاں پہ فعال ہوتی تو حالات وہاں پہ بہت بہتر طریقے سے سنبھل سکتے تھے اور سنبھالے جا سکتے تھے, مگر چونکہ وہاں پہ لوکل باڈیز فعال نہیں تھیں تو آپ کو بابوز اور ملٹری کی زیادہ مدد لینی پڑی. اور آپ کو معلوم ہے کہ وہ اس طریقے سے تو مدد نہیں کر سکتے جس طرح کہ ایک ریپرزینٹیٹیو جو ہے وہ مدد کر سکتا ہے جس نے اسی عوام کے اندر جا کے ووٹ لینا ہے, اس کی موٹیویشن کچھ اور ہوتی ہے. تو یہ بات تو دیکھیں ایم کیو ایم بڑے عرصے سے کر رہی ہے. اگر آپ کو یاد ہو کہ ایم کیو ایم نے کچھ نکات رکھے تھے کولیشن پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کے سامنے جب وہ نو کانفیڈنس موشن کے لیے تیار ہوئے تھے, اور اس کے اندر بھی انہوں نے یہ پوائنٹ رکھا تھا کہ آپ کو بلدیاتی انتخابات کو یقینی بنانا ہوگا, اور اس کے اوپر دستخط ہیں, ابھی بھی دستخط وہ مسودہ پڑا ہوگا کہیں, وہ پروپوزل ہوگا, اس کے اندر شہباز شریف صاحب کے دستخط ہیں جہاں پہ انہوں نے کہا کہ بالکل درست ہے اور جب بھی ہم حکومت میں آئیں گے تو ہم یہ انشور کریں گے کہ لوکل باڈیز جو ہیں ان کو یقینی بنایا جائے اور فعال بنایا جائے. بہت شکریہ آپ کا منیزہ جہانگیر صاحبہ, آپ نے ہمیں وقت دیا, بہت ہی آپ سے مفصل گفتگو ہوئی اس حوالے سے. اور آپ نے کیونکہ کل آپ نے عقیل صاحب کا انٹرویو کیا جو بیرسٹر عقیل صاحب ہے اسٹیٹ منسٹر فار دی لا, اس حوالے سے بھی ہم نے آپ سے گفتگو کیا, بہت کچھ آپ سے ہمیں نئی چیزیں بھی سیکھنے کو ملی. بہت شکریہ آپ کا. ناظرین اس نقطے پر بریک لیتے ہیں اور 27ویں ترمیم کے حوالے سے مزید گفتگو کریں گے مزید اپنے دو پینلسٹ کے ساتھ. بریک کے بعد خوش آمدید. 27ویں ترمیم کے حوالے سے گفتگو کر رہے ہیں. پہلے سیگمنٹ میں ہمارے ساتھ منیزہ جہانگیر صاحبہ تھی, ہم نے ان سے بہت ٹیکنیکل سوالات کیے. اب آ جاتے ہیں ہمارے ساتھ بہت ہی ہمارے معزز سینئر انالسٹ ہیں مبشر میر صاحب, ابھی جاپان گھوم کے آئے ہیں, وہاں سے بھی پوچھیں گے کہ جاپان کے اندر کتنے ترقی ہے اور پاکستان اور جاپان کے کیا معاملات ہو سکیں گے. بہرحال وہ بات میں اگر کوئی ٹائم بچتا ہے, لیکن سب سے پہلے مبشر صاحب یہ بتائیے گا 27ویں ترمیم کے حوالے سے گفتگو ہو رہی ہے, لگتا ہے حکومت کامیاب ہو جائے گی, صرف ان کو سینٹ پہ کچھ 2-3 سیٹیں چاہیے, شاید جے یو ایف بھی مان جائے, اے این پی کی تو شاید کہہ چکی ہے کہ ہم دے دیں گے ووٹ. اپوزیشن جو ہے پاکستان تحریک انصاف لولی لنگڑی نظر آ رہی ہے اس وقت, اور وہ تو صرف بیانات کی حد تک تو بیان دیتے رہتے ہیں, ابھی تک وہ اپنا اپوزیشن لیڈر بھی نہیں لگوا پا رہے. کیا کرے پھر پاکستان تحریک انصاف؟ بہت شکریہ. دیکھیں ایک چیز تو ہے کہ ہم الیکشن سے لے کے ابھی تک جو گفتگو ہو رہی ہے وہ اپوزیشن کے لیے ایک لیول پلینگ فیلڈ کی بات ہی ہو رہی ہے, اور ابھی تک تحریک انصاف اس حوالے سے جو ہے وہ واقعی سٹریس کا شکار ہے, یا آپ اسے بدبختی کہہ لیں یا ملک کے اندر ناانصافی اسے لکھیں, اس کے لیے جو بھی آپ ورڈ لکھیں, لیکن اپوزیشن کے کچھ رائٹس ہوتے ہیں. اگر اپوزیشن جو ہے اس کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں ملتی تو اس لیے اس کو لولی لنگڑی کہنا جو ہے وہ فیئر نہیں ہے. اچھا.
आप सिस्टम को लूला लंगड़ा कह सकते हैं, आप उसको लूला लंगड़ा कह सकते हैं कि जो सूरत हाल जो है इस वक्त बनी हुई है, जो इस वक्त जो सिस्टम जिस तरह चल रहा है वो लूला लंगड़ा तो है और नजर आ रहा है, बल्कि अंधा भी है, क्योंकि वो फेयरनेस को देख ही नहीं रहा। ठीक है, एक अपोजिशन में होना कोई मसला नहीं है। बेनजीर भुट्टो साहबा अपोजिशन में बैठी थी तो उसके पास सिर्फ 18 सीटें थी 1997 के इलेक्शन के बाद, और वाकई उस वक्त भी फेयर इलेक्शन नहीं हुआ था, बहुत रिगिंग हुई थी, इंतहा दर्जे की रिगिंग हुई थी। लेकिन उन्होंने अपनी इस तरह की सिचुएशन उस वक्त क्रिएट नहीं हुई थी। 2 साल के बाद उनके लिए मुश्किलात ज्यादा पैदा हुई, लेकिन कम से कम अपने मुल्क के अंदर हम ये देखते हैं, हमें इस अंदाज से इसको देखना चाहिए कि भाई कोई भी गवर्नमेंट है वो जिस तरह बन गई है, लेकिन उसके पैरेलल जो अपोजिशन है वो मुस्तकबिल की हुकूमत है। लेकिन अगर आप ये समझें कि भाई इनको आपने काम करने का भी मौका नहीं देना, अभी जो फैसले हुए अदालतों से कुछ वो भी हमारे सामने हैं, तो लिहाजा ऐसी सिचुएशन में तहरीक इंसाफ को बहुत ज्यादा कोई मेरा ख्याल है कोई सूरत हाल उनके हक में तो नहीं जा रही, लेकिन इस वक्त उनको कर्ज करने वाली सूरत हाल पे मैं नहीं समझता कि कोई मौजूद है कि उनको कर्ज किया जाए, बल्कि ये देखा जाए कि इस चीज को फेयरली देखा जाए कि जो अपोजिशन है उसको अपना अगर अपोजिशन लीडर लगाने का मौका नहीं मिल रहा तो वो क्यों नहीं मिल रहा। मसलन उनके लोगों को जिस तरह डिटेन किया गया है या जो सिचुएशन क्रिएट हो गई है, इवन देन कि उनका इलेक्टेड सीएम जो है उसका जो राइट है वो भी उसको नहीं मिल रहा। तो मेरा ख्याल है कि अब तहरीक इंसाफ को लूले लंगड़ों में शुमार करना कुछ ज्यादती है। नहीं, अच्छा चले ठीक है, मैं अपने ये जो लफ्ज लूले लंगड़ा शायद आप इस पे बुरा मना गए, लेकिन देखिए आपको पाकिस्तान बुरा नहीं मनाया। मैं देखिए हमारा जो तबसरा है वो अगर फेयर नहीं है तो फिर मेरा ख्याल है कि थोड़ी सी जो है ना वो सूरत हाल सुनने वालों हमें के लिए सही है। मुर्शिद साहब हमें एक और ज्वाइन कर चुकी है सीनियर पैनलिस्ट सीनियर एंकर हैं तंजीला साहिबा। बहुत शुक्रिया आपका तंजीला मजहर साहिबा, आपने हमें वक्त दिया। तंजीला साहिबा ये सवाल है बिल्कुल अभी जैसे हमारे साथ सीनियर एनालिस्ट हैं मुबश्शिर मीर साहब, उनसे मैंने सवाल रखा कि बज़ाहिर लगता ये है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की कमजोरियां बहुत है और वो लगता है कि 27वीं तरमीम हुकूमत बासानी पास करा लेगी, लेकिन अगर हम 27वीं तरमीम के कुछ चीज़ों को पढ़ें और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का माजी देखें, जो उन्होंने 18वीं तरमीम की मुखालफत की, जो उन्होंने एनएफसी की कुछ मुखालफत की, जो उन्होंने एजुकेशन के मामला जो सूबों के हैं उसकी मुखालफत की, तो ये तो बिल्कुल लगता है इस तरमीम की मुजव्वज़ा जो प्रपोजल्स हैं या जो नुकात हैं उसको देखिए तहरीक इंसाफ इसकी नेचुरल सपोर्टर बनेगी, लेकिन तहरीक इंसाफ इसकी मुखालफत कर रही है। तो मुखालफत जो की जा रही है तो वो मतलब क्यों की जा रही है? क्योंकि अगर हम इमरान खान साहब के भी बयान देखें 18वीं तरमीम के हवाले से, माजी में जब वो वज़ीर आज़म थे तो वो तो भरपूर मुखालफत करते थे, और अब तो वही प्रपोजल है, वही ड्राफ्ट है जो वो चाहते थे, तो करते हैं हिमायत अब। जी तंजीर साहिबा। जी मेरा ख्याल है कि आप पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को एक बहुत ही पुरपसंद सियासी जमात के तौर पर सामने रख के सवाल कर रहे हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कोई ऐसा उसूल नहीं है, कोई ऐसा उनका आपको ट्रैक रिकॉर्ड नहीं मिलेगा कि जहाँ पे वो कभी किसी एक बात पे ठहरे। सो उनका तो 27वीं तरमीम हो या कोई भी हो, आप ये देखिए कि उनकी तो कोई सियासी संजीदगी है नहीं। वो तो जो जिस तरफ उनका मूड होता है, जिस तरफ खान साहब का रुझान होता है, वो उस तरफ ज्यादा बातचीत करते हैं। उनके यहाँ कुछ संजीदा लोग हैं, लेकिन उन लोगों की कोई बात है नहीं ना, उनकी कोई से नहीं है। तो बात सिर्फ इतनी सी है कि इस जमात को ये लगता है कि हर चीज की मुखालफत करना ही सियासत है। देखिए अपोजिशन का काम मुखालफत करना होता है, लेकिन वो किसी उसूल की बुनियाद पे मुखालफत होती है, वो किसी होमवर्क की बुनियाद पे मुखालफत होती है। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास तो कभी भी कोई होमवर्क नहीं था। अगर आप 26वीं आईनी तरमीम के वक्त भी देखिए तो किसी किस्म के जो मुसवदे थे वो बहुत लेट इनकी तरफ से कोई इनपुट आई, हालांकि इनके पास बड़े सीनियर वकला है, बड़े बड़े कानूनदान इनकी जमात, अब तो इनकी जमात चलाते वकला हजरात हैं। तो अगर वो इतने कानूनदान होने के बावजूद भी आप किसी किस्म की कोई मुतबादल जो चीजें हैं वो सामने नहीं रखेंगे, और रियासत अगर ये सोच रही है, ये वफाक अगर ये सोच रहा है कि कुछ मसाइल हैं और उनको हल करना है, तो या तो आप अपनी इनपुट देंगे, क्योंकि जो एक संजीदा हिज़्ब इख्तिलाफ की जमात होगी वो इनपुट देगी, वो मुतबादल हल पेश करेगी।
تو میں تو پاکستان تحریک انصاف کو کوئی بہت زیادہ سنجیدہ سیاسی جماعت نہیں سمجھتی ہوں. ان کی سپورٹ ہے بالکل, وہ ایک حقیقت ہے, یہ بھی بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن یہ آئین اور قانون جیسے حساس اور سنجیدہ معاملات میں پاکستان تحریک انصاف بالکل ویسی ہی سیاست کر رہی ہے جیسے وہ ہر معاملے پہ کرتے ہیں. صحیح ہے. تو ایسے معاملات پہ مجھے لگتا ہے کہ ان کو ایسی سیاست نہیں کرنی چاہیے. ٹھیک ہے, ان کو سیاست نہیں کرنی چاہیے ایسے معاملات پہ. مبشر صاحب, پرسوں علی ظفر صاحب کو پاکستان پیپلز پارٹی کی بہت محبت جاگی, جو سینیٹر ہیں پاکستان تحریک انصاف کی, تقریر کی انہوں نے کہا کہ 1973 کا آئین پیپلز پارٹی لے کے آئی. 1973 میں بھٹو صاحب کو انہوں نے کریڈٹ دیا, اور اب پیپلز پارٹی جو ہے وہ مصلحت پسندی کا شکار, انہوں نے الزام لگایا. پی ٹی آئی کوشش کر رہی ہے پیپلز پارٹی کو وو کرنے کی, ان کو اپیس کرنے کی, ان کو خوش کرنے کی, اور بھٹو صاحب کی یاد دلا رہے. وہی سوال جو میں نے تنزیرہ صاحبہ کے سامنے رکھا کہ ماضی میں بیانات ہیں 18ویں ترمیم کی مخالفت میں. بے شک 18ویں ترمیم پہ گفتگو بھی ہونی چاہیے, یہ ایسا کوئی مطلب بات نہیں کہ اس پہ آپ گفتگو نہیں کر سکتے, لیکن پاکستان تحریک انصاف اس موقع پہ اپنے ہی پرانے بیانات سے غالباً مبینہ طور پہ انحراف کا شکار بھی ہو رہی ہے, اور ساتھ ساتھ پیپلز پارٹی کو جگا بھی رہی ہے. دیکھیں, جو سیاسی منورنگ ہوتی ہے وہ سیاستدان جو ہے وہ کرتے رہتے ہیں, لیکن میں اس کو اکیڈمک لیول پہ جو ہے وہ آپ کے سامنے ایک بات رکھنا چاہتا ہوں. کوئی بھی سیاسی جماعت ہو, کوئی بھی ترمیم آ رہی ہو, لیکن میں سمجھتا ہوں جو پارلیمنٹیرینز ہیں ان کا ایک حق ہے کہ ان کے سامنے ترمیم جو بھی ہے, جو مسودہ ہے وہ رکھا جائے, اس کے اوپر بحث و مباحثہ ہو. آپ مجھے بتائیں اس وقت پاکستان کی پارلیمنٹ کے اندر کتنے منسٹر ہیں, ممبران کو چھوڑ دیں, جو اس مسودے سے پوری طرح واقف ہیں, یا جن کے سامنے یہ بنا ہے, یا جنہوں نے یہ بنایا ہے. اس کا ابھی تک آتھر ہی سامنے نہیں آیا کہ کس نے اس کو تیار کیا ہے. کوئی سامنے کمیٹی سامنے نہیں آئی کہ کس نے یہ ترمیم تیار کیا. اس سے پہلے بھی جو ترمیم ہوئی ہیں وہ بغیر بحث و مباحثے کے پاس ہوئی ہیں. کیا جو ہماری اجتماعی دانش ہے, جو پارلیمنٹ ہے, جو 2 ایوانوں کی پارلیمنٹ ہے, اجتماعی دانش میں اتنی صلاحیت نہیں ہے کہ وہ جو بھی چیز آئین کے اندر ترمیم کے لیے پیش کی جائے اس کے اوپر اپنی رائے دے سکے؟ مجھے آپ بتائیں, یہ اتنا بڑا سیٹ اپ جو ہم نے کریٹ کیا ہوا ہے, جو 342 کا ایوان ہے, 100 سینیٹر ہیں, یہ بغیر پڑھے لکھے اگر ترمیم پاس کرنے کے لیے تیار بیٹھے ہوئے ہیں, تو پاکستان کی 25 کروڑ عوام کو تو ان کے اوپر ماتم ہی کرنا چاہیے کہ یہ کیا ہے کہ مثلا وہ اتنی جو ہے نا پوری ایک پورا فساد کریٹ ہو جاتا ہے کہ بھئی الیکشن ہوا, پھر وہ جی پارلیمنٹ بنی, پھر جی اس کو بچانے کی پوری تگ و دو ہو رہی ہے, اور ان کے آگے جو چیز رکھی جا رہی ہے کیا وہ کوئی ربڑ سٹیمپ اسمبلی کی طرح جو ہے وہ ایکٹیو ہوتا رہے گا؟ پہلے بھی ایسے ہی ہوا ہے, 29 لوگ بیٹھے ہیں اسمبلی کے اندر تو بل پاس ہو رہے ہیں. تو پاکستان کی اجتماعی دانش کو کل کیوں کیا جا رہا ہے؟ سوال یہ ہے, یہ نہیں کہ فلانا مخالفت کر رہا ہے. مخالفت کرنا, حمایت کرنا حق ہے, لیکن کسی بنیاد پہ کرے. لیکن اگر بغیر پڑھے لکھے ہی حمایت کر رہے ہیں اور بغیر پڑھے لکھے ہی مخالفت کر رہے ہیں, تو یہ کون سی اجتماعی دانش کا ادارہ ہے؟ بالکل, یہ بات اس کا جواب تو لیں جو اس کو پاس کر رہے ہیں. ہاں, اس سے میں متفق ہوں بہت حد تک کہ ابھی تک مسودہ ہی کسی نے نہیں پڑھا, اور پھر بیانات بھی آتے ہیں. لیکن خواجہ حسن صاحب یہ فرماتے ہیں, آرٹیکل 243 کا ورثہ ہم نے پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں کہا کہ یہ ضرورت بن چکی ہے دفاعی, تو اس وجہ سے اس کے معاملات میں بات چیت کی جا سکتی ہے. تنزیل صاحب یہ اعتراض تو بالکل صحیح ہے نا. اب بے شک کل کی اطلاع یہ ہے کہ کل شاید کابینہ میں یہ پیش کر دیا جائے, پھر بحث ہوگی اس کے اندر, پھر سینٹ میں پیش کیا جائے گا جہاں پہ صرف 3 ان کو ووٹس کی ضرورت ہے, اور نیشنل اسمبلی سے آپ کو معلوم ہے کہ اسموتھ سیلنگ ہو جائے گی. تو اگر حکومت پہلے سے ہی یہ سب معاملہ سامنے لے آئے تو ابہام سارا دور ہو جائے گا, ساری انسرٹینٹی دور ہو جائے گی, تمام قیاس آرائیاں مر جائیں گی, سب کو پتہ بھی ہوگا کیا بات کرنی ہے, کیسے بات کرنی ہے. یہ سیکریسی کیوں رکھی جاتی ہے؟ میرا خیال ہے سیکریسی کا اتنا مسئلہ نہیں ہے. جو سیاسی ماحول اس ملک میں بن گیا ہے پچھلے 5-6 سالوں میں, وہاں پہ وہ جو ایک سیاسی بیٹھک ہوتی تھی جو آپ کو 18ویں ترمیم کے معاملے پہ نظر آئی کہ بہت زیادہ کنسلٹیٹو پروسیس ہوا, اس کی سپیس ختم ہو گئی, اس پولیٹیکل پروسیس کی جگہ ختم ہو گئی ہے. اس میں قصور بہت ساری جماعتوں کا ہے, شاید ساری جماعتوں کا ہے, لیکن سب سے زیادہ قصور خود عمران خان صاحب کی جماعت کا ہے, کیونکہ
اور وہ بھی تو کہتے تھے کہ کسی کوئی ایک کرنل جو ہیں وہ پارلیمنٹ چلاتے تھے اور کسی ایک کرنل کے کہنے پہ سارے پارلیمنٹیرینز آتے تھے. آپ کو یاد ہوگا اللہ بخشے مرحوم ڈاکٹر عامر لیاقت نے کہا تھا ہم آئے نہیں ہم لائے گئے ہیں. تو بات یہ ہے کہ وہ جو پولیٹیکل اسپیس تھوڑی سی کریٹ ہوئی تھی عمران خان صاحب نے اپنی بے وقوفیوں کی وجہ سے وہ ساری پولیٹیکل اسپیس اب ختم کر دی ہے. دیکھیے حکومت وقت کا یہ حق ہوتا ہے اگر وہ کوئی قانون میں تبدیلی کرنا چاہتے ہیں. ساری دنیا میں یہی ہوتا ہے کہ حکومتوں کے پاس اگر نمبرز پورے ہوں تو تبدیلیاں ہو جاتی ہیں. لیکن ہمارا جو جتنا بھی یہ آئینی اور قانونی ڈھانچہ ہے یہ اتنا متنازع ہو گیا کہ اس کی کوئی کریڈیبلٹی اب رہی نہیں ہے. بہت سارے لوگوں کو لگتا ہے کہ یہ فوج کے کہنے پہ آئینی ترامیم ہو رہی ہیں. فوج کے ادارے سے بات کریں, اس دن ہم DGI اشتہار کی پریس بریفنگ میں تھے, وہ کہہ رہے تھے کہ آئین بنانا اس کو تبدیل کرنا یہ تو پارلیمنٹ کا کام ہے, ہمارا اس میں کیا کام ہے. لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ جو بنیادی ذمہ داری ہے وہ سیاسی جماعتوں کی ہے. ان کو اتنے حساس معاملے پہ مطلب جب آئین تبدیل ہوتا ہے میرے اور آپ کے حقوق کا تعین, میرے اور آپ کے حق کیا ہوں گے, ہم جس ریاست کے شہری ہیں یا عام آدمی جس ریاست کا شہری ہے یہ ریاست اس کے لیے کیا فیصلے کرے گی کیا فیصلے نہیں کرے گی. آئین بنیادی طور پر یہ چیز ہے, وہ ڈاکیومنٹ ہے جو مجھے پروٹیکٹ کرتا ہے, جو آپ کو پروٹیکٹ کرتا ہے, جو ہر ایک کو پروٹیکٹ کرتا ہے. تو جب آپ اس ڈاکیومنٹ میں تبدیلی کرنے کی بات کر رہے ہوتے ہیں تو آپ کو ایک یکسوئی پیدا کرنے کی یقیناً کوشش کرنی چاہیے, اور یہ سیاسی جماعتوں کا کام ہے. ظاہر یہ فوج کا کام تو نہیں ہے کہ وہ ساری جماعتوں کو کہیں کہ بیٹھ کے بات کریں, اور اگر الزام جو ہے وہ صرف آپ فوج پہ ڈال دیں, ہو سکتا ہے فوج کی کہنے پہ ہی ہاری ہو ترمیم, گاڈ نوز. لیکن ہم نے ووٹ کس کو دیا ہے, لوگوں نے ووٹ کس کو دیا, انہوں نے تو سیاسی جماعتوں کو ووٹ دیا ہے. جواب دہی کس سے ہوگی؟ صحیح. فوجی جو بھی ہوں کسی بھی عہدے پہ ہوں 6 سال رکیں گے, 10 سال رکیں گے, 15 سال بھی رک جائے, لیکن بالآخر عوام کے پاس ووٹ لینے کے لیے سیاسی جماعتوں نے جانا ہے. تو یہ جو جس کو آپ سیکریسی کہہ رہے ہیں مجھے لگتا ہے یہ سیکریسی کا معاملہ نہیں ہے, یہ ٹرانسپیرنسی کا معاملہ ہے. اگر سیاسی جماعتیں واقعی سیاسی سوچ ایسی رکھتی ہیں اور 18ویں ترمیم میں واقعی کچھ ایسے مسائل ہیں. ایک مثال آپ کو میں دے دیتی ہوں, جو ابھی وفاق کا اور صوبوں کا شیئر ڈفرینٹ ہو رہا ہے. تو دیکھیے اگر ہم صرف دفاع کی بات کر لیں تو دفاع جو افواج کرتی ہیں یا سیکیورٹی ایجنسیز کرتی ہیں وہ پورے ملک کا کرتی ہیں, وہ صرف وفاق کا تو نہیں کرتی, صرف اسلام آباد میں تو نہیں ہے, ہر جگہ پہ وہ ہیں. لیکن آج سارا کا سارا جو ان کے اخراجات ہیں وہ سارے صرف وفاق دے رہا ہے. ایک مثال دے رہی ہوں, ایک چھوٹی سی مثال. تو ایسے بہت سارے صحیح ہے, بالکل اس پہ بحث طلب یہ موضوع ہے. بالکل اس میں دیکھیں جو آئین میں جو چیزیں ہیں ان میں اگر کوئی بہتری ہو سکتی ہے وہ ہونی چاہیے. ظاہر بات ہے کوئی بھی چیز ٹوٹیلٹی میں نہ اچھی ہوتی ہے نہ بری ہوتی ہے, پھر اس میں بحث ہوتی ہے. لیکن بات یہ کہ بحث ہو. آخری سوال مبشر صاحب, یہ فیصل وافنا صاحب ہمیشہ آ جاتے ہیں ٹی وی اسکرین پر جب بھی آئینی ترمیم کے معاملات ہوتے ہیں, بہت ان کی اسپیشل اپیرنسز ہوتی ہیں. انہوں نے کہا کہ 27ویں ترمیم بھی آئے گی اور 28ویں ترمیم بھی آئے گی. یہ کانفیڈنس ان کو اتنا کیوں ہے؟ میرا خیال ہے کہ یہ جب 18ویں ترمیم آئی تھی جس کا بڑا چرچا تھا, اس کے پاس کرنے کے بعد سب کو سمجھ آئی کہ ہم نے کچھ غلط کر دیا اور فوری 19ویں بھی آ گئی تھی. صحیح. پھر اسی طرح پھر بعد میں 20ویں بھی آئی ہے. بھائی بات یہ ہے کہ میں یہی تو بات کہہ رہا ہوں آپ سے کہ اگر 300-400 لوگوں کا جو ایوان ہے وہ اس کے پوری پرتوں کے اوپر گفتگو نہیں کرے گا, پھر اس کے اوپر میڈیا میں ڈسکشن نہیں ہوگی, تو اس کے اندر سکم رہ جائیں گے. صحیح. اور اگر 28ویں آئے گی تو اس کا مطلب ہے کہ 27ویں کے اندر بھی سکم ہیں. یہ چند لوگوں کی خواہشات ہیں, چند لوگوں کی سوچ ہے, اس کے اوپر اجتماعی دانش کی جو بات ہے وہ شامل نہیں ہوئی. عوام جو نمائندے ہیں پارلیمنٹ کے اندر دونوں ایوانوں میں, ان کی نظروں سے یہ مسودہ نہیں گزرا اور ان کی نظروں سے کبھی نہیں گزرے گا. جب وہ پاس ہو جائے گی آپ بعد میں ان سے کئی لوگوں سے پوچھ سکیں گے, وہ کہیں گے ہم نے نہیں پڑھا, ہمیں مسودہ نہیں ملا. یہ پہلے بھی ہو چکا ہے. نہیں لیکن یہ ہوگا کہ پچھلی صاحب یہ ہوگا پچھلی ترمیم کی طرح صبح تک بیٹھے رہیں گے پاس جب تک نہ ہو جائے. نہیں, بات یہ ہوتی ہے کہ دیکھیں دنیا میں آئینوں میں تبدیلیاں ہوتی ہیں, ترامیم آتی ہیں ہوتی ہیں, لیکن اس کا ایک پروسیس جو ہوتا ہے اس کو کافی ایسے آنن فانن نہیں کیا جاتا کہ صبح ترمیم پیش ہوئی اور شام سے پہلے اس پہ ووٹنگ کرا کے فارغ کر دیا. اس پہ گفتگو کا موقع دیا جاتا ہے, اس کے اندر بھی پھر امینڈمنٹ آ سکتی ہے. لیکن یہ اس وقت ہوتا ہے جب جمہوریت کا بہت اچھا معیار ہو آپ کے ملک کے اندر اور عوام کی رائے کا احترام کیا جائے, یعنی کہ عوام کے نمائندوں کا بھی احترام ہو.
اس میں تو میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں اگر عوام کے نمائندے جو ہیں بغیر پڑھے اس کو پاس کریں گے، فرض کریں جیسے ماضی میں انہوں نے کئی ترامیم بغیر پڑھے پاس کی ہیں، تو اس کا مطلب ہے کہ عوام کی جو رائے تھی ان کو منتخب کرنے کی، اس کا بھی سمجھ لیں کہ توہین ہو گئی نا، اس کی بھی توہین ہوگی کہ آپ نے ایک 5 لاکھ ووٹروں نے اس کو منتخب کر کے ایوان میں بھیجا کہ ہمارے حقوق کا آپ نے تحفظ کرنا ہے، اور اس کو تحفظ کرنے کا موقع ہی نہیں ملا۔ صحیح ہے، چلے بہت شکریہ آپ کا، بہت شکریہ آپ کا مبشر میر صاحب، اس پہ گفتگو کریں گے انشاءاللہ۔ تنزیلہ مظہر صاحبہ آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ دونوں معزز مہمان ہمارے پروگرام میں، اور پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں منیر سے جہانگیر صاحبہ آئیں تو ہم نے ان سے کچھ تکنیکی معاملات پہ اس 27ویں ترمیم کا گفتگو، اور پھر دوسرا سیگمنٹ کچھ سیاسی معاملات پہ بھی کہ پاکستان تحریک انصاف کیوں اس کی مخالفت کری اس پہ پروگرام کے۔ بہرحال اٹس کوائٹ انفارچونیٹ دیٹ دس amendment which is going to be passed by the next week, it's coming. I'm not saying this is quite unfortunate. The point which I'm trying to raise is the most unfortunate thing is that these amendments are usually do not come for the people of Pakistan's welfare. یعنی عوام کے لیے کوئی ایسی امینڈمنٹ نہیں آتی کہ جس سے یہ لگے کہ یار عوام کو بھی کوئی فائدہ ہو۔ اگر آپ کسی بھی گلی محلے میں کسی بھی اپنے دوست یاروں سے، کسی فیملی ممبر سے گفتگو کریں گے، ان سے پوچھے 26ویں ترمیم کیا ہے، ان کو نہیں پتا۔ ان سے پوچھے 27ویں ترمیم کیا ہے، ان کو نہیں پتا۔ جمہور کو نہیں پتا ہے، عوام کو نہیں پتا ہے، اور ہمارے نمائندے کیا بات کرتے ہیں کہ ہم عوام کے لیے لا رہے ہیں۔ بھائی عوام کو ہی نہیں پتا کہ اس کے لیے کیا لایا جا رہا ہے، اور عوام کیا چاہتے ہیں کہ ان کو بنیادی انصاف مل جائے۔ جیسے میں نے کہا پروگرام کے پہلے سیگمنٹ میں، کبھی کاش کوئی ایسی ترمیم آئے کہ جب مجھے یہ پتا ہو کہ میں اگر انصاف کا دروازہ کھٹکھٹاؤں گا کسی لوور کورٹ کے اندر تو مجھے فوراً انصاف مل جائے گا، تب میں یہ بولوں گا کہ ہاں یار یہ ترمیم اگر آئی ہے تو یہ عوام کے لیے آئی ہے۔ بہرحال عوام کتنا اہمیت رکھتے ہیں حکمرانوں کے لیے وہ وقت ہی بتائے گا۔ اللہ سے دعا یہ ہے کہ پیر تک جب ہم آئیں آپ کے سامنے خبر سے تصدیق تک کو لے کے تو ایسی کوئی مثبت ڈیولپمنٹس ہو جائیں کہ ہم یہ کہیں کہ واقعی یہ جو ترمیم آ رہی ہے، اور جیسے فیصل وابڈہ صاحب کہتے ہیں کہ 28ویں ترمیم بھی آئے گی، وہ عوام کے لیے کوئی نہ کوئی فائدہ لے کے ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ خبر سے تصدیق تک سے تسمین جاوید کو اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔